वालेकुम नाजरीन, उस्मान सीजन 3 में आप सबको खुश आमदीद। पहली किस्त के आगाज में कुछ सिपाही एक नहर में जा रहे होते हैं जिनका सरबराह उस्मान था। उन सब ने बेस बदले हुए थे। इसी दौरान जंगल में भी कुछ आदमी जा रहे होते हैं। एक आदमी कह रहा था, जनाब ग्रेगोर, गवर्नर ओगोदोस के आदमी कब के पहुंच चुके होंगे। दूसरी जानब गवर्नर ओगोदोस का कमांडर कह रहा था, सिपाहियों, हम गवर्नर ओगोदोस के हुक्म पर पादरी ग्रेगोर को किले लेकर जाएंगे, कोई गलती नहीं होनी चाहिए। दूसरी जानब उस्मान अपने सिपाहियों को कह रहा था, अल्लाह के हुक्म से पादरी ग्रेगोर को हम अपनी सरजमीनों पर लेकर जाएंगे। इसी दौरान एक अकेला आदमी कश्ती लेकर किनारे के पास आ जाता है, जो दरअसल जरगुताई था। ग्रेगोर और उसके साथी समझते हैं कि ये उन्हें लेने आया है। फिर जरगुताई कहता है, जनाब ग्रेगोर, मुझे ब्लाजी के गवर्नर ओगोदोस ने भेजा है ताकि मैं आपको साथ ले जा सकूं। ग्रेगोर कहता है, बहुत अच्छे, गवर्नर ओगोदोस मेरा दोस्त है। जरगुताई कहता है, गवर्नर ओगोदोस के वफादार सिपाही आपका इंतजार कर रहे हैं, तशरीफ लाइए। इसके बाद ग्रेगोर कश्ती में सवार हो जाता है। यह देखकर उसके तमाम सिपाही भी कश्ती में सवार हो जाते हैं और फिर जरगुताई उन्हें लेकर रवाना हो जाता है। दूसरी जानब उस्मान और उसके साथी किनारे पर पहुंच जाते हैं। उस्मान कहता है, हम यहाँ इंतजार करेंगे, देखते हैं कि वो कब हमारे शिकंजे में आते हैं। फिर उस्मान एक सिपाही को कहता है, तुम जाकर जरगुताई की खबर लो। यह सुनकर सिपाही रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ जरगुताई पादरी ग्रेगोर और उसके साथियों को लेकर जा रहा था। इसी दौरान ग्रेगोर को शक हो जाता है कि यह आदमी हमें गलत सिमत की तरफ ले जा रहा है, तो वो अपने खास आदमी अंद्रयास को इशारा करता है, जिसके बाद वो जरगुताई से तफ्तीश करने लगता है और फिर उस पर हमला करवा देता है। इस तरह वो जरगुताई को काबू कर लेते हैं। फिर पादरी ग्रेगोर कहता है, जब हम शहंशाह के शिकंजे से निकलने की कोशिश कर रहे हैं तो क्या तुम हमें गवर्नर निकोला के पास ले जाना चाहते हो? तलाशी दो इसकी। यह सुनकर आदमी तलाशी लेते हैं तो जरगुताई के लिबास से एक चमच निकलती है जिस पर एक तुर्क निशान बना था। यह देखकर ग्रेगोर कहता है, तो तुम एक तुर्क हो, तुम इसी दरिया में डूब कर मरोगे। इसके बाद ग्रेगोर के आदमी जरगुताई के हाथ बांधने लगते हैं। ग्रेगोर उसके मुंह में चम्मच रख देता है और फिर जरगुताई को दरिया में धक्का दे दिया जाता है। दूसरी तरफ सिपाही वापस आकर उस्मान को बताता है कि वो इस तरफ नहीं आ रहे और जरगुताई पर हमला हो गया है। यह सुनकर उस्मान और आईगुल काफी परेशान हो जाते हैं और उस्मान कहता है, चलो चलें। इसके बाद वो घोड़ों पर सवार होकर रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानब ग्रेगोर का काफिला एक जगह पहुंचता है जहां गवर्नर ओगोदोस के सिपाही उन्हें लेने के लिए खड़े थे, लेकिन इतने में कुछ वहशी किस्म के आदमी उन पर हमला कर देते हैं, जो दरअसल कातलूनिया के आदमी थे। इस तरह उस्मान ग्रेगोर वाली कश्ती पर पहुंच जाता है और उस्मान के साथी भी नहर में कूद चुके थे। इतने में एक देव अकल आदमी उस्मान पर हमला कर देता है। इस तरह उस्मान उस आदमी का खात्मा कर देता है, लेकिन इतने में एक और आदमी उस्मान पर हमला कर देता है। इस तरह उस्मान वापस कश्ती पर पहुंच जाता है और ग्रेगोर और उसके साथी अंद्रयास को बचा लेता है। जरगुताई भी दरिया से बाहिफाजत बाहर निकल चुका था। इसी दौरान गवर्नर ओगोदोस का कमांडर घोड़े पर सवार होकर वहां से भाग जाता है, जबकि कश्ती पर उस्मान कह रहा था, पादरी ग्रेगोर, अब आप काई सरदार अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान के साथ जाएंगे। ग्रेगोर कहता है, मैंने तुम्हारा नाम सुना हुआ है, अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो मार दो, मुझे मौत का कोई डर नहीं है। उस्मान कहता है, आप तसल्ली रखें, आपकी जान और माल हमारी अमानत हैं। सिपाहियों, हम कबीले जा रहे हैं। इसके बाद ब्लाजी किले का मंजर सामने आता है। अंदर कुछ लड़कियां गवर्नर ओगोदोस के नए लिबास के लिए माप ले रही थीं। दर्जी कह रहा था, आप बिल्कुल फिक्र ना करें हुजूर, जैसे आप कहेंगे आपका लिबास बहुत जल्द सिलकर तैयार हो जाएगा। इतने में गवर्नर का कमांडर अंदर दाखिल होता है, जो पादरी ग्रेगोर को लेने गया था। उसे देखकर गवर्नर साहब को बाहर भेज देता है और फिर कहता है, थियोदर,
یہ تم نے کیا حال بنایا ہوا ہے اپنا؟ اور پادری گریگور کہاں ہیں؟ کمانڈر کہتا ہے میں نہیں جانتا حضور، کاتالونیا والوں نے ہم پر حملہ کر دیا تھا، ہم وہاں انتظار کر رہے تھے، پادری صاحب ہمارے سامنے تھے لیکن ہم پر حملہ ہو گیا۔ گورنر کہتا ہے تم میرے سب سے بہترین آدمی اور دوست گریگور کی حفاظت نہیں کر سکے۔ کمانڈر تھیودر کہتا ہے وہ محفوظ ہیں، ان کو کاتالونیا والے نہیں بلکہ کوئی اور ساتھ لے کر گئے ہیں۔ پھر تھیودر کے ذہن میں ایک خیال آتا ہے جب اس نے پیچھے سے دیکھا تھا کہ عثمان اور اس کے سپاہی گریگور کو لے کر جا رہے تھے لیکن وہ چہرے نہیں دیکھ سکا تھا۔ پھر تھیودر کہتا ہے میرے خیال میں وہ بیتینیا والے تھے۔ یہ سن کر گورنر ہنسنے لگتا ہے اور کہتا ہے جب تم کاتالونیا والوں کے ساتھ نمٹ رہے تھے تو پادری گریگور کو بیتینیا والے لے گئے، لیکن کیا وہ انہیں شہنشاہ کے پاس لے جا رہے ہیں؟ اس بات کا پتہ نکولا کی دعوت پر جانے کے بعد پتہ چلے گا۔ اس کے بعد ہرمن کایا قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ قلعے کا گورنر مرکزی حال میں داخل ہوتے ہوئے پوچھتا ہے کیا ہوا؟ یہ اتنی صفائیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ اس کا کمانڈر کہتا ہے آپ کی چھوٹی بہن میری قسطنطنیہ سے روانہ ہو گئی ہے۔ گورنر کہتا ہے واہ کتنی اچھی خبر ہے یہ۔ اتنے میں باہر سے ایک سپاہی کہتا ہے حضور کاتالونیا والوں کا سربراہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ پھر وہ آدمی اندر آ کر گورنر کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ اسے دیکھ کر گورنر کہتا ہے یہ بو جنگ ہارنے کی بو ہے، یہ بو ان نااہل سپاہیوں کی بو ہے جو اپنی ذمہ داری میں ناکام ہو گئے، اور یہ بو لاشوں کی بو ہے۔ آدمی کہتا ہے آپ یہ جان لیں کہ ہم جنگ جیت چکے تھے لیکن آپ نے غلط معلومات فراہم کی تھی، اسی وجہ سے ہم پادری گریگور کو حاصل نہیں کر سکے۔ گورنر کھڑا ہو کر کہتا ہے میرا صبر جواب دے رہا ہے، مجھے کہانیاں مت سناؤ۔ میں نے تم سے معاہدہ کیا تھا کہ میں تمہیں پادری کے بدلے میں سونا دوں گا لیکن تم ناکام ہو گئے۔ آدمی کہتا ہے کاتالونیا سے یہاں میں ہارنے نہیں آیا، میں پادری کو تلاش کروں گا اور تمہارے پاس لاؤں گا، ہر چیز معاہدے کے مطابق ہوگی۔ گورنر کہتا ہے میں اپنے وعدے پر قائم رہنے والا آدمی ہوں، پادری کو لاؤ اور سونا لے جاؤ۔ پھر گورنر کہتا ہے آج شام نکولا نے مجھے دعوت پر بلایا ہے، دیکھتے ہیں کہ ہمارے دوست کی آنکھوں میں کیا ہے، تیاریاں شروع کرو۔ اس کے بعد کائی قبیلے کا منظر سامنے آتا ہے جہاں خواتین بیٹھی تھیں۔ عثمان کا بیٹا اورحان ایک جھولے میں پڑا تھا۔ سلجان خاتون ملہن خاتون کو بہت سی دعائیں اور نیک خواہشات دے رہی تھی۔ اتنے میں ملہن کی ساتھی لڑکی بالا کو ایک شربت پیش کرتی ہے۔ بالا پینے لگتی ہے تو گونجا اسے روک لیتی ہے اور کہتی ہے چلو اکیلے میں بات چیت کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ دونوں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہیں تو ملہن کی ساتھی لڑکی گوکچے بھی ان کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ ایک طرف جا کر گونجا کہتی ہے یہ تم کیا کر رہی تھی؟ اس حال میں تمہیں یہ شربت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بالا کہتی ہے میں نہیں جانتی تھی گونجا کہ یہ نقصان پہنچائے گا۔ گونجا کہتی ہے اب تمہیں بہت احتیاط کرنی ہوگی، تمہارے پیٹ میں بچہ پل رہا ہے۔ یہ سب کچھ ملہن کی ساتھی لڑکی بھی چھپ کر دیکھ رہی تھی۔ اس کے بعد سوگت کا منظر سامنے آتا ہے۔ عثمان شیخ ادبالی کے پاس بیٹھا تھا، وہ دونوں عالم اسلام کی سلامتی کے لیے بات چیت کر رہے تھے۔ دوسری طرف جرگتائی اور دوسرے سپاہی واپس قبیلے پہنچ چکے تھے۔ جرگتائی آئی گل کو بتا رہا تھا کہ وہ دریا میں کیسے بچنے میں کامیاب ہوا۔ اس کے بعد کمرال ابدال کہتے ہیں عاشق کبھی نہیں مرتے۔ پھر وہ ایک شوربہ بنا کر جرگتائی کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ شوربہ بہت شفا والا ہے، یہ ہمیشہ تمہیں پینا پڑے گا۔ جرگتائی ان کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ دوسری طرف گوکچے ملہن خاتون کو کہتی ہے ایک اہم خبر ہے۔ ملہن کہتی ہے بتاؤ گوکچے کیا اہم خبر ہے؟ گوکچے کہتی ہے بالا خاتون اور گونجا خاتون آپس میں بات کر رہی تھیں لیکن میں نے سن لیا، بالا خاتون ماں بننے والی ہے۔ ملہن حیران ہو کر کہتی ہے کیا وہ ماں بننے والی ہے؟